घर का काम कर कर के मैं बहुत थक चुकी थी। सोचा कि कमरे में जाकर आराम करूं। तभी मेरा बेटा आया और बोला, चलिए मम्मी आप आराम से बैठ जाइए, मैं आपको कुछ हल्की वर्जिश बताता हूं जिससे आपकी कमर का दर्द ठीक हो जाएगा। मैंने उसे मना करते हुए कहा, नहीं रहने दो बेटा, मैं खुद देख लूँगी। बेटे ने कहा, माँ जी कुछ हल्की स्ट्रेचिंग करने से आपको जल्दी आराम मिलेगा, मैं आपको बताता हूँ कैसे करना है। ये कहकर वो कुर्सी से उठकर मेरे पास आ गया और मुझे आराम से बैठने में मदद की। माँ जी अब बताइए कहाँ ज़्यादा दर्द हो रहा है। मेरे बेटे की हमदर्दी और फिक्र देखकर मैं उसे मना ना कर पाई। हकीकत में दर्द का बहाना बनाकर मैं उसे थोड़ा बात करना चाहती थी, महसूस कराना चाहती थी। मैं शर्माते हुए सीधा बैठ गई और अपनी कुर्ती को थोड़ा ठीक किया और कहा, यहाँ पर थोड़ा दर्द है। बेटे ने धीरे से अपनी उंगलियों से इस जगह को छुआ और कहा, ठीक है, अब धीरे से अपनी गर्दन को गोल घुमाइए। वो मुझे हल्की फुल्की वर्जिश बताने लगा। जैसे ही मैंने उसका हाथ गलती से मेरे कंधे को छू गया, मुझे एक अलग सा एहसास हुआ। बेटा धीरे धीरे मुझे अलग अलग स्ट्रेचिंग पोज बताने लगा और उसके हाथों का छूना मुझे थोड़ा अजीब लगने लगा। जब जब वो मुझे सहारा देने के लिए थोड़ा करीब आता, मेरा दिल थोड़ा तेज़ी से धड़कने लगता, लेकिन मैंने खुद को काबू में रखा और उसकी मदद का एहसान माना। बेटे ने पूछा, माँ जी अब थोड़ा आराम लग रहा है। मैं इस वक्त थोड़ी उलझन में थी, अनजाने में जवाब दे बैठी, हाँ थोड़ा सा। बेटे ने कहा, अब धीरे से अपनी कमर को आगे की तरफ झुकाइए। भले ही ये सिर्फ वर्जिश थी, लेकिन बेटे का पास आना मुझे थोड़ा अलग ही लग रहा था। माँ जी अगर आप थोड़ा और आगे झुक सकें तो अच्छा रहेगा, बेटे ने कहा। उस पर मैं थोड़ी हिचकिचाई, लेकिन फिर भी मैंने वैसा करने की कोशिश की। बेटे ने फिर कहा, माँ जी आपको कैसा महसूस हो रहा है। बेटे की इस फिक्र पर मेरे गाल हल्के से लाल हुए, लेकिन मैं सीधी बैठी हुई थी, इसलिए वो मुझे देख नहीं सका। मुझे यकीन था कि वो सिर्फ मदद कर रहा था और उसकी बातों में सिर्फ हमदर्दी झलक रही थी। बेटे ने थोड़ी देर और वर्जिश करवाई और जब मैंने कहा कि अब ठीक है, तो वो चुपचाप उठ के दूसरे कमरे में चला गया। मुझे आज एक अलग ही महसूस हो रहा था। काफ़ी वक्त बाद किसी ने मुझे इस तरह ध्यान दिया था, जिसमें हमदर्दी और एक अपनापन छुपा हुआ था। बेटे के बारे में सोचते हुए कब नींद में खो गई, मुझे पता ही नहीं चला। अगली सुबह जब मैं जागी तो मैंने खुद को तरोताज़ा महसूस किया। नहाने के बाद मैंने बहुत सलीके से तैयार होकर हल्के नीले रंग का सफ़ेद कुर्ती वाला सूट पहना और सिंपल सैंडल पहने। हल्का सा मेकअप करने के बाद मैं नाश्ता तैयार करने लगी। नाश्ता बनाते वक्त हर बार मैं किचन के दरवाजे पर आकर दूसरे कमरे की तरफ देख रही थी। बेटे के काम पर जाने का वक्त जो हो गया था। जैसे ही मैंने नाश्ता तैयार करके बाहर आई, बेटा दूसरे कमरे से आ रहा था। आज तो बहुत ही अच्छी लग रही है माँ जी, लगता है कल की वर्जिश का असर हुआ है, बेटे ने मुस्कुराते हुए कहा। उसकी नज़र मेरे सूट और फिर सैंडल पर गई। मैंने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, असर तो हुआ है, लेकिन तुम्हें कैसे पता। बेटे ने चाय पीते हुए बोला, माँ जी आज आपने हमेशा की तरह ही सिंपल सैंडल पहने हैं, तो मुझे लगा कि दर्द अब ठीक है। मैंने हंसते हुए कहा, बिल्कुल सही पहचाना तुमने। अब डाइनिंग टेबल पर बैठो, मैं नाश्ता लेकर आती हूँ। फिर हम दोनों साथ मिलकर नाश्ता करने लगे। इसी बीच बेटे ने मुझसे पूछा, माँ जी आप कुछ ख़ास कपड़े नहीं पहनती हैं क्या। मैंने जवाब दिया, पहनती हूँ लेकिन बहुत कम, साल में एक आध बार, अगर कोई ख़ास मौका हो तो। क्यों, बेटे ने कहा। नहीं बस इसलिए कि मैंने आपको कभी इनमें नहीं देखा, मेरा ख्याल है आप पर वो बहुत अच्छे लगेंगे। फिर बेटा जाते वक्त बोला, माँ जी रात का खाना मैं बाहर से ही ले आऊँगा, आप बनाना। इस पर मैं मुस्कुराते हुए बोली, ठीक है। तो बेटे ने फिर कहा, अगर किसी और चीज़ की ज़रूरत हो तो बता दीजिएगा, आते वक्त लेता आऊँगा। इस पर मैंने कहा, मुझे किसी और चीज़ की ज़रूरत नहीं है। फिर बेटे के जाने के बाद छोटे मोटे कामों में लग गई। इसके बाद दूसरे कमरे को ठीक करने लगी। उसी दौरान मुझे उसके बिस्तर के नीचे कुछ कपड़ा पड़ा हुआ नजर आया, तो मैंने नीचे झुककर उसे बाहर निकाला तो मेरी आंखें हैरानी के मारे थोड़ी फैल गई। वो हल्के नीले रंग का कपड़ा था, जो शायद वही था। मैंने उसे ध्यान से देखा और समझ गई कि किसी की निजी चीज़ हो सकती है जो गलती से यहाँ रह गई।
میں نے فوراً کپڑے کو ایک طرف رکھ دیا اور کمرے کی صفائی کرنے لگی۔ اسی بیچ مجھے کچھ دن پہلے کی بات یاد آئی جب بیٹے کے دوست اسی کمرے میں تھے۔ مجھے لگا یہاں کپڑا شاید ان میں سے کسی کا ہوگا۔ میں نے کپڑے کو اٹھا کر دیکھا تو اس پر کچھ ہلکے سے نشان نظر آئے۔ مجھے سمجھتے دیر نہیں لگی کہ وہ نشان کیسے ہیں۔ اس خیال سے میں تھوڑی دیر کے لیے کھو گئی۔ تبھی اچانک باہر دروازے پر دستک ہوئی تو میں نے اس کپڑے کو واپس بستر کے نیچے رکھ دیا اور باہر آ کر دروازے کی طرف دیکھا۔ میں نے دیکھا کہ پڑوس میں رہنے والی کاجل کھڑی تھی۔ ارے کاجل بھابی، آپ؟ میں ابھی آتی ہوں، میں نے کہا اور جلدی سے بیٹے کا کمرہ بند کیا اور نیچے آ کر دروازہ کھولا۔ کاجل جو پڑوس میں رہتی تھی، کاجل اکثر دوپہر میں میرے گھر آتی تھی یا مجھے اپنے گھر بلا لیتی تھی اور ہم دونوں ادھر ادھر کی باتیں کرتی تھی۔ اس دن بھی ہم دونوں گلی محلے کی ڈھیر ساری باتیں کر رہی تھی۔ کاجل کے جانے کے بعد میں نے ایک بار پھر سے نہانے کا من بنایا۔ صبح بیٹے نے کپڑوں کا ذکر کیا تھا، اس لیے نہا کر میں نے ہرے رنگ کا سوٹ پہن لیا اور ساتھ میں وائٹ رنگ کے کم ہیل والے سینڈل بھی پہنے۔ بیٹے کے آنے کا وقت بھی ہوا چلا تھا اور شام کے 5 ہی بجے میں نے دروازہ کھولا تو بیٹا مجھے بڑے دھیان سے دیکھنے لگا اور اسے اپنی طرف سے اس طرح دھیان سے دیکھتا ہوا دیکھ کر میں مسکراتی ہوئی ہلکی سی بولی، ایسے کیا دیکھ رہے ہو بیٹا؟ مسکراتے ہوئے بولا، واقعی ماں جی آج آپ اس سوٹ میں بہت اچھی لگ رہی ہیں۔ وہ اندر آ گیا اور وہ ساتھ رات کا کھانا بھی لایا تھا۔ میں رات کا کھانا لایا ہوں، آپ سے گرم کر لینا اور اوپر جا رہا ہوں فریش ہونے کے لیے۔ آپ ایک گلاس شربت بنا دیں گی پلیز؟ میں نے اس کی طرف مسکراتے ہوئے دیکھا اور کہا ہاں کیوں نہیں۔ اس کے بعد بیٹا اوپر چلا گیا اور فریش ہو کر جب نیچے آیا تو اس نے شرٹ اور شوز پہنے ہوئے تھے۔ میں نے شربت بنایا اور اسے دوسرے کمرے میں لے آئی اور میں نے وہاں پر کولر لگا دیا۔ بیٹا کمرے میں آ کر سامنے والی کرسی پر بیٹھ گیا اور میں بھی بیٹھ کے پیر نیچے لٹکا کر بیٹھ گئی۔ ہم دونوں نے ادھر ادھر کی باتیں کی۔ اسی دوران بیٹے نے مجھ سے پوچھا، ماں جی اب آپ کی کمر کا درد کیسا ہے؟ میں مسکراتے ہوئے بولی، ارے اب تو بالکل ٹھیک ہے، کل تم نے جو ہلکی ورزش کروائی تھی اسے آرام ملا۔ بیٹے نے اپنا شربت کا گلاس سائڈ ٹیبل پر رکھتے ہوئے کہا، ماں جی آپ آرام سے بیٹھ جائیے، میں آپ کو کچھ اور ہلکے ورزش بتاتا ہوں جس سے آپ کو اور بھی آرام ملے گا۔ میں نے منع کرتے ہوئے کہا، نہیں بیٹا اب میں ٹھیک ہوں۔ لیکن بیٹے نے کہا، ماں آپ میرے لیے ہمیشہ اتنا کرتی ہیں، کیا میں آپ کے لیے اتنا بھی نہیں کر سکتا؟ چلیے بیٹھ جائیے۔ میں نے اس کی بات کو ٹال نہ سکی اور خالی گلاس ٹیبل پر رکھتے ہوئے بولی، اچھا بابا تم مانتے نہیں، بیٹھتی ہوں، پہلے یہ سینڈل تو اتار دوں۔ میں نے کہا، سینڈل اتارنے کی کوئی ضرورت نہیں ماں جی، یہ سینڈل آپ کے پیروں کو اور بھی خوبصورت دکھا رہے ہیں، آپ ایسے ہی بیٹھی رہیے۔ بیٹے نے تھوڑی سادگی سے کہا۔ مجھے اس کی بات پر ہنسی آ گئی اور میں اس کی بات مان کر کرسی پر بیٹھ گئی۔ میں نے سوٹ پہنا ہوا تھا اس لیے میری کمر بیٹے کی نظروں کے سامنے تھی۔ بیٹے نے مجھے کچھ اور ہلکے سٹریچنگ پوز بتائے۔ میں نے بیٹے سے پوچھا، ایک بات تو بتاؤ، تمہیں میرے یہ سینڈل بہت پسند ہے نا؟ بیٹا تھوڑا مسکراتے ہوئے بولا، جی ماں جی آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں، آپ کو عجیب لگے گا لیکن مجھے عورتوں کے پیروں میں سمپل سینڈل اچھے لگتے ہیں اور آپ تو ہمیشہ وہی پہنتی ہیں۔ میں مسکراتے ہوئے بولی، ارے اس میں شرمانے والی کیا بات ہے اور مجھے کچھ عجیب نہیں لگتا، میں تو تیری فیلنگ کو سمجھتی ہوں۔ بیٹے کی بتائی ہوئی ورزش سے مجھے تھوڑا آرام مل رہا تھا۔ بیٹا دھیرے دھیرے مجھے اور بھی ہلکے سٹریچنگ بتانے لگا۔ میرے اچھے موڈ کو دیکھتے ہوئے بیٹے نے بھی تھوڑی سادگی دکھاتے ہوئے کہا، ماں جی آپ کے پیٹ بہت سیدھی ہے، اگر آپ چاہیں تو تھوڑا سا آگے جھک سکتی ہیں، اس سے اور آرام ملے گا۔ میں تھوڑا مسکراتے ہوئے ویسا کرنے کی کوشش کی۔ مجھے پچھلی بار کی ورزش سے تھوڑا سکون ملا تھا اس لیے میں نے زیادہ انکار نہیں کیا۔ جیسے ہی میں تھوڑا آگے جھکی، بیٹے نے مجھے سہارا دیا تاکہ میں اپنا بیلنس بنائے رکھ سکوں۔ مجھے ورزش سے سکون مل رہا تھا لیکن مجھے افسوس ہوا کہ بیٹا زیادہ دھیان دے رہا ہے۔ اس نے محسوس کیا کہ وہ میری پیٹھ کے نچلے حصے اس سے زیادہ سہارا دے رہا ہے۔ مجھے تھوڑا عجیب لگا لیکن میں نے کچھ نہیں کہا۔ تھوڑی دیر بعد مجھے لگا کہ بیٹا شاید زیادہ نزدیک آنے کی کوشش کر رہا ہے اور میں نے دھیرے سے سیدھے بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ تھوڑی دیر بعد جب بیٹے نے غلطی سے میرے پیٹ کو چھوا تو میں اچانک سے تھوڑا چونک گئی۔ مجھے محسوس ہوا جیسے ایک ہلکی سی سہران دوڑ گئی۔ میں نے فوراً بیٹے کا ہاتھ پکڑ کر دھیرے سے دور کر دیا اور بولی، بیٹا بس کر دو، اب ٹھیک لگ رہا ہے۔
मैं फ़ौरन उसे थोड़ा दूर हट कर बैठ गई। मैं थोड़ी हैरान थी और बेटा भी थोड़ा गैर फितरी महसूस कर रहा था। उसकी हरकत थोड़ी अजीब लगी और मैं आराम से उठकर खड़ी हो गई। जैसे ही मैं खड़ी हुई मेरा पजामा थोड़ा ढीला हो गया, जिससे मैं थोड़ा शर्मा गई। मैंने फ़ौरन ही खुद को संभालने की कोशिश की और तेज़ी से नीचे की तरफ झुककर अपने पजामे को ठीक करने लगी। अभी मुझे समझ नहीं आ रहा था कि इस वक्त मैं क्या करूं, क्योंकि मुझे थोड़ी शर्मिंदगी हो रही थी। मैंने खुद को सुकून देने की कोशिश की और बेटा भी थोड़ा पीछे हट गया। मैंने बेटे से कहा, शुक्रिया बेटा, अब मैं ठीक महसूस कर रही हूँ। बेटे ने हाँ में सर हिलाया। शाम को मैं और मेरा बेटा एक ऐसी सूरत हाल में थे जो कुछ हद तक नॉर्मल थी, लेकिन थोड़ी सी घबराहट या उलझन भी महसूस हो रही थी। मेरी सांस थोड़ी तेज़ हो गई और मुझे एक अजीब सी कैफियत हो रही थी जिसे मैं पूरी तरह से समझ नहीं पा रही थी। हालांकि मैं पूरे तरह इस हालात से सामने रखने वाली कोशिश कर रही थी, लेकिन मैं थोड़ी उलझन में थी। हम दोनों बिना किसी बातचीत के ही इस सस्ती में थे। बेटे की नज़दीकी ने मुझे थोड़ा आसान कर दिया था, लेकिन मैंने उसे कुछ नहीं कहा। मेरे मन में थोड़ी थोड़ी उलझन भी थी और मैं समझ नहीं पा रही थी कि क्या हो रहा है। मेरे दिमाग में एक शांत भाव था, जबकि मेरे शरीर में एक हल्की सी बेचैनी थी। बेटे ने इस नज़दीकी को थोड़ा बढ़ाते हुए मेरे शरीर के पास आने की जो कोशिश की थी, जिससे मुझे थोड़ी और बेचैनी हो गई थी। आखिरकार मैंने महसूस किया कि सूरत हाल थोड़ी आगे बढ़ रही है और मुझे अब सामना हो जाना चाहिए। फिर थोड़ी देर शांत रही, जैसे किसी हलचल के बाद होती है। मैंने धीरे से बेटे को थोड़ा और दूर हटने को कहा। मैं खुद को संभालते हुए अपनी सांसों को नॉर्मल करने लगी।